वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, आज 1 मई है और यहीं से बुर्ज हमल के हामिल अफराद के लिए इस अजीम तरीन दौर का आगाज़ हो रहा है, जिसका आपको बरसों से इंतज़ार था। मई से लेके जुलाई साल 2026 के आखिरी दिन तक का ये वक्त आपकी ज़िंदगी का वो तारीख़ी मोड़ साबित होने वाला है, जहाँ कायनात के 5 बड़े सैयारे एक ऐसा शाही इत्तेहाद बनाने जा रहे हैं जो आपकी तकदीर को 4 चांद लगा देगा। इस दौरान इल्म और हिकमत का बादशाह मुश्तरी अपनी पूरी कुव्वत के साथ आप पर मेहरबान होगा, जबकि अक्ल व दानिश का सियारा अतारद और तेज़ी और हिम्मत का मालिक मरीख मिलकर आपके कैरियर में वो उड़ान भरेंगे कि दुनिया देखती रह जाएगी। यही नहीं बल्कि शौकत व वक़ार का सियारा सूरज और आसाइशों का सियारा ज़ोहरा का मिलाप आपकी माली ज़िंदगी और रिश्तों में वो खुशियाँ लाने वाला है जिसका आपने सिर्फ ख्वाब देखा था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, ये 90 दिन बुर्ज हमल के लिए किसी मौजज़े से कम नहीं, क्योंकि इन 5 सियारों का ये ताकतवर मिलाप आपके रास्ते से हर कांटे को चुन चुन कर निकाल देगा। चाहे वो बैरून मुल्क जाने की रुकावट हो, कारोबार में छाया हुआ जमूद हो या मोहब्बत की ज़िंदगी में आई हुई तलखियाँ, अब सब कुछ बदलने वाला है। सितारों की ये महफिल पुकार पुकार कर कह रही है कि अब आपके डंके बजने का वक्त आ गया है और आपकी बादशाहत का सूरज तुलू हो चुका है। अगर आप जानना चाहते हैं कि मई, जून और जुलाई साल 2026 के ये महीने आपके सितारे को किस तरह बुलंदियों पर लेके जाएंगे, तो इस वीडियो को दिल थाम कर आखिर तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि आज की एक एक बात आपके रोशन मुस्तकबिल की नवीद है। अगर हम आपके कैरियर और मुलाजमत की बात करें तो यहाँ भी आपके लिए खुशखबरियाँ ही खुशखबरियाँ हैं। काम की जगह पर आपकी अहमियत बढ़ जाएगी, लोग आपकी बात सुनेंगे, आपके फ़ैसलों को अहमियत दी जाएगी और आपकी मेहनत का सिला भी आपको पूरा मिलेगा। सीनियर अफसरान की नज़र में आपका मुकाम बुलंद होगा, वो आपकी सलाहियतों को पहचानेंगे और आपको मज़ीद ज़िम्मेदारियाँ देने के साथ साथ आपकी हौसला अफजाई भी करेंगे। अगर आप सरकारी मुलाजमत के लिए कोशिशें कर रहे हैं तो ये वक्त आपके लिए बहुत मुबारक साबित हो सकता है। आपकी मेहनत रंग ला सकती है और वो कामयाबी जो आप काफ़ी अरसे से चाहते थे अब आपके करीब आ सकती है। दूसरी तरफ अगर आप प्राइवेट सेक्टर में हैं तो किसी बड़ी कंपनी की तरफ से एक बेहतरीन ऑफ़र आपका इंतज़ार कर रही हो सकती है। ऐसा मौका जो न सिर्फ आपकी माली हालत को बेहतर करेगा बल्कि आपके कैरियर को भी एक नई सिमत देगा। कारोबार और दौलत के हवाले से भी ये वक्त इंतहाई सुनहरी है। अगर आप नया कारोबार शुरू करने का सोच रहे हैं या किसी के साथ शराकत दारी में कदम रखना चाहते हैं तो ये वक्त आपके लिए बेहतरीन है। किस्मत आपका साथ देगी, फ़ैसले दुरुस्त साबित होंगे और आपको ऐसे मौके मिलेंगे जो आपको माली तौर पर मजबूत बनाएंगे। ख़ास तौर पर वो रकम जो कहीं फंसी हुई थी या जिसके मिलने की उम्मीद तकरीबन ख़त्म हो चुकी थी, वो वापस आने के इम्कानात हैं। इसके अलावा आप किसी बड़ी चीज़ की ख़रीदारी जैसे नई जायदाद या गाड़ी लेने में कामयाब हो सकते हैं और ये चीज़ें आपके लिए खुशी और सुकून का बाइस बन सकती हैं। तालीम और बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से भी किस्मत आप पर मेहरबान नज़र आती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपकी मेहनत का सिला आपको ज़रूर मिलेगा। इम्तिहानात में कामयाबी आपके कदम चूमेगी और आपको वो नताइज हासिल होंगे जिनकी आपने ख्वाहिश की थी। मुश्तरी की मस्बत नज़र आपके इल्म के दरवाज़े खोलेगी और आपको आगे बढ़ने का हौसला देगी। अगर आप बैरून मुल्क तालीम हासिल करने या वहाँ मुस्तकिल रहाइश के ख्वाहिशमंद हैं तो ये ख्वाब भी अब हकीकत का रूप धार सकते हैं। आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं जो आपकी ज़िंदगी का रुख बदल देंगे और आपको एक बेहतर मुस्तकबिल की तरफ ले जाएंगे। मोहब्बत ज़िंदगी का वो खूबसूरत एहसास है जो इंसान को मुकम्मल करता है। सितारों की गर्दिश और सियारा ज़ोहरा वीनस की बदली हुई चाल आपके लिए एक ऐसी खुशखबरियाँ लेके आएगी जिसका आपको शायद अरसे से इंतज़ार था। ये वक्त सिर्फ आम वक्त नहीं बल्कि आपकी जज्बाती ज़िंदगी में एक बड़ी तब्दीली का पेश खैमा है। अगर आप अब तक तन्हा हैं, सिंगल हैं या किसी सच्चे साथी की तलाश में थे तो अब आपके इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म होने के करीब हैं। ज़ोहरा की खूबसूरती और पुरकशिश तवानाई आपकी शख्सियत में एक ऐसी चमक पैदा करेगी कि लोग आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। अगर आप किसी के साथ पहले से रिश्ते में हैं तो वो तमाम बेयकीनी जो आपको परेशान कर रही थी अब ख़त्म हो जाएगी। अब वक्त है कि आपका रिश्ता एक मजबूत और पायदार बुनियाद पर खड़ा हो। बात सिर्फ मुलाकातों तक नहीं रहेगी बल्कि ये रिश्ता शादी के बंधन में बंधने की सिमत कदम बढ़ाएगा। आपको महसूस होगा कि आपके जज्बात की कदर की जा रही है और आपको वो सच्चा प्यार मिल रहा है जिसके आप हकदार हैं।
اور جو لوگ پہلے سے شادی شدہ ہیں ان کے لیے یہ وقت کسی نعمت سے کم نہیں ہے۔ زندگی کی بھاگ دوڑ اور روزمرہ کے مسائل کی وجہ سے اکثر میاں بیوی کے درمیان خاموش فیصلے پیدا ہو جاتے ہیں، لیکن اب ستاروں کی مہربانی سے آپ کے دلوں میں ایک دوسرے کے لیے نرمی پیدا ہوگی۔ وہ تمام غلط فہمیاں جنہوں نے آپ کے سکون کو متاثر کر رکھا تھا برف کی طرح پگھلنے لگیں گی۔ آپ محسوس کریں گے کہ آپ کا شریک حیات آپ کو پہلے سے بہتر سمجھنے لگا ہے۔ اس سنہری دور سے فائدہ اٹھانے کے لیے ضروری ہے کہ آپ بھی اپنی طرف سے تھوڑی کوشش کریں۔ اپنے شریک حیات کے چھوٹے چھوٹے جذبات کا خیال رکھیں۔ کبھی کبھی خاموشی سے ایک دوسرے کی بات سننا ہزاروں الفاظ سے بہتر ہوتا ہے۔ اگر ماضی میں کوئی تلخ بات ہوئی ہے تو اسے نظر انداز کریں اور حال کی خوشیوں پر توجہ دیں۔ تھوڑا سا وقت نکال کر کہیں باہر جائیں یا گھر پر ہی کچھ معیاری وقت گزاریں تاکہ آپ کے درمیان اعتماد اور محبت کا رشتہ گہرا ہو سکے۔ صحت اور توانائی کے لحاظ سے بھی آپ خود کو پہلے سے کہیں زیادہ بہتر محسوس کریں گے۔ مریخ کی طاقت آپ کو ایک نئی انرجی دے گی، آپ کے اندر جوش اور ولولہ پیدا ہوگا اور آپ ہر کام کو پورے اعتماد کے ساتھ کرنے کے قابل ہوں گے۔ آپ کی خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا جس کی وجہ سے آپ نئے مواقع لینے سے نہیں گھبرائیں گے بلکہ انہیں خوش دلی سے قبول کریں گے۔ البتہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھنا بھی ضروری ہے، خاص طور پر اپنی خوراک اور آرام پر خاص توجہ دیں تاکہ یہ مثبت توانائی برقرار رہے۔ روحانیت کے میدان میں بھی آپ کے اندر ایک خوبصورت تبدیلی آئے گی۔ آپ کا دل اللہ کی طرف مائل ہوگا، عبادات میں دل لگے گا اور آپ کو اندرونی سکون محسوس ہوگا۔ ممکن ہے کہ آپ کسی مذہبی مقام کی زیارت کریں یا کسی نیک اور بزرگ شخصیت کی دعا آپ کے شامل حال ہو جائے۔ یہ روحانی طاقت نہ صرف آپ کو ذہنی سکون دے گی بلکہ آپ کی زندگی کے دیگر معاملات میں بھی برکت کا سبب بنے گی۔ آخر میں میرے پیارے دوستو، یہ وقت آپ کے لیے ایک تحفہ ہے۔ یہ ایک ایسا موقع ہے جس میں آپ اپنی زندگی کو بہتر بنا سکتے ہیں، اپنے خوابوں کو حقیقت میں بدل سکتے ہیں اور اپنے آپ کو ایک نئی پہچان دے سکتے ہیں۔ اس وقت کی قدر کریں، مثبت رہیں، اللہ پر بھروسہ رکھیں اور اپنی محنت جاری رکھیں۔ اب ہم سب مل کر اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں، اللہ کرے کہ آنے والے یہ دن، یہ لمحے اور یہ بدلتی ہوئی رتیں آپ کے لیے بے شمار خوشیاں، دائمی کامیابیاں اور بے پناہ آسانیاں لے کے آئے۔ ایسی آسانیاں جو آپ کی زندگی کے ہر مشکل راستے کو ہموار کر دیں۔ دعا ہے کہ آپ کی زندگی کا ہر گوشہ، چاہے وہ آپ کے رشتوں کا معاملہ ہو، آپ کے روزگار کی برکت ہو یا آپ کے دل کا سکون، اللہ تعالیٰ اسے ہر لحاظ سے پہلے سے بہتر اور پرسکون بنا دے۔ باری تعالیٰ آپ کو ان خوشیوں سے نوازے جن کی آپ نے تمنا کی ہے اور آپ کو ان غموں سے محفوظ رکھے جن کا آپ کو گمان بھی نہیں۔ رب کریم آپ کے نصیب کو روشن کرے، آپ کے ہر جائز مقصد میں برکت عطا فرمائے اور آپ کی زندگی کو خوشیوں کا گہوارہ بنائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر دعا کو شرف قبولیت بخشے اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں کو سنوار دے، آمین یا رب العالمین۔ میرے پیارے دوستو، آخر میں ایک چھوٹی سی مگر اہم بات یاد رکھیے کہ ستاروں کا حال اور ایسٹرولوجی محض ایک انسانی علم، مشاہدہ اور تخمینہ ہے۔ غیب کا اصل اور مکمل علم صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے پاس ہے۔ ستارے صرف اشارہ ہو سکتے ہیں، لیکن زندگی کے فیصلے اور تقدیر بدلنا صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ اس لیے ہمیشہ اللہ پر بھروسہ کریں کیونکہ وہی بہترین کارساز ہے اور سب سے بڑھ کر جاننے والا ہے۔ میرے پیارے دوستو، ہمارا کامل یقین اور اعتماد صرف اپنے رب کی ذات پر ہونا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ہر حال میں اسی سے لو لگائیں، اسی سے اپنے دل کی بات کریں اور ہر مشکل پریشانی میں اللہ پاک سے مدد مانگیں، کیونکہ وہی ہے جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑتا ہے اور وہی جو ہماری تقدیر بدلنے پر قادر ہے۔